अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल उर्दू अनलॉक्ड, जिसका मकसद है बच्चों को उर्दू पढ़ाना, जोड़ तोड़ सिखाना और उनकी उर्दू को बेहतर करना। चलें शुरू करते हैं हम आज का सबक। सबक नंबर 30 है। गुज़श्ता सबक का आदादा है, यानी हम उसको दोहराई करेंगे, रवियन करेंगे। नून ज़बर व नो, काफ रे कर नौकर, काफ ज़बर व को नौकर को, काफ हे रे वाओ रे घूर, काफ बड़ी के घूर के, नून ज़बर है ना, दाल ये काफ वा हो देखो, नौकर को घूर के ना देखो। रे ज़ेर ये लाम रेल, काफ रिफ़का दाल हे अलिफ हा, गाफ अलिफ गा धागा। नून ज़ेर ये लिफिया नीला है ज़बर बड़ी है, रील का धागा नीला है। लाम बड़ी ले नून अलिफ ना, लाम ये नून अलिफ ना लेना। सीन ज़बर ये रे सैर, काफ बड़ी के बे ज़बर ऐन दाल बाद, अलिफ पे नून बड़ी ने अपने, पे ज़बर ये रे पैर, दाल है वाव धो, लाम ये नून अलिफ ना लेना। सैर के बाद अपने पैर धो लेना। हे ज़बर व हौज़ है हौज़, पे ज़बर रे पर, जिम लिफ जा हमज़ा वा ओ जाओ, हौज़ पर जाओ। अलिफ ज़बर व ओ रे और, अलमद्दा अड़े वाड़ू आड़ू, दाल है व हो धो, लाम अलिफ ला हमज़ा वा ओ धो लाओ, हौज़ पर जाओ और आड़ू धो लाओ। चे पेश व चू, लाम है अलिफ हा चूल्हा, जीम ज़बर लाम जल ते अलिफ्ता जलता है ज़बर बड़ी है, चूल्हा जलता है। काफ है अलिफ हा नून अलिफ ना खाना, पे ज़बर काफ पक ते अलिफ्ता पकता है ज़बर बड़ी है, खाना पकता है। काफ ज़बर है ते अलिफ्ता कहता, काफ ज़बर है ते अलिफ्ता कहता, तोए व तो अलिफ्ता तोता, काफ है ते अलिफ्ता कहता है बड़ी है, तोता कहता है। अलमद्दा जिम लिफ जा आजा, तोता कहता है आजा। आइन ज़ेर लाम इल मीम इल्म, है अलिफ हा स्वाद ज़ेर लाम सिल हासिल, काफ ज़बर रे कर नून अलिफ ना करना, फे ज़बर रे फर ज़ाद फर्ज, है ज़बर बड़ी है, इल्म हासिल करना फर्ज है। ये व यो सीन फेसफ यूसफ, कफ लिफ का अलिफ ये काफ एक, भे अलिफ भा हमसे छोटी आई भाई, ये व यो नून सीन यूनस, है ज़बर बड़ी है, यूसुफ का एक भाई यूनस है। लाम ज़ेर काफ है लिख, लाम ज़ेर काफ है लिख, लाम ज़ेर काफ है लिख नून अलिफ ना लिखना, लाम ज़ेर काफ है अलिफ है नून अलिफ ना लिखना। लाम ज़ेर काफ है लिख ते अलिफ्ता लिखता, लाम ज़ेर काफ है ते अलिफ्ता लिखता। पे ज़बर अड़े पढ़ है ते अलिफ्ता पढ़ता, पे ज़बर अड़े पढ़ है ते बड़ी ते पढ़ते, लिखता पढ़ता पढ़ते। खे ज़बर तो ख़त, लाम ज़ेर काफ है लिख, दाल व दो ख़त लिख दो। अलमद्दा जीम आज, अलिफ ज़ा, लाम ज़बर है ला ज़ाला, बे अलिफ बार छुटी बारी, है व हो हमसे छुटी हुई, आज ज़ला बारी हुई। सबक नंबर 31। मुतहर्रिक हरफ के बाद दो हरफी इल्लती मुरक्कब, अलिफ ज़बर बे अब, बे ज़ेर बी, बे पेश बू, जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी, जीम पेश जू, दाल ज़बर दा, दाल ज़ेर दी, दाल पेश दू। इसी तरह ये उन्होंने यहाँ पर मुकम्मल हरूफ तहजी के ज़ेर ज़बर और पेश की पहचान करवाई है। आगे यहाँ पर उन्होंने छोटी ये तक इस तरह करवाते ले आए हैं।
یا زبر یا زیر ی، یا پیش یو، دال پیش عین الف آ دعا، دال پیش عین الف آ دعا، خے پیش دال الف دا خدا۔ یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ یہ رے کی شکل میں ہمیں دال ہم پڑھتے ہیں، خے دال الف دا خدا، سین پیش نون الف نا سنا، ہے زبر وا ہو والف وا ہوا، دال زبر وا دو والف وا دوا، گاف زبر یہ الف یا گیا، جیم زبر چے زبر لام الف لا چلا، ہے زیر لام الف لا ہلا، پے زیر لام الف لا پلا، پے زبر رے چھوٹی ری پری، پے زبر رے چھوٹی ری پری، ہے زبر رے چھوٹی ری ہری، پھے زبر لام چھوٹی لی پھلی، بے زیر چھ چھوٹی چھی برچھی، بے چھیم چھ چھوٹی چھی، ہے چھوٹی چھی، بے زیر جیم، آگے یہ ہے اور یہ چھوٹی ہے تو بچھی، بے آدھا چھ چھوٹی چھی بچھی، الف پیش رے اڑ اڑے چھوٹی ری اڑی، بے پیش رے بر رے چھوٹی ری بری، میم زیر لمبی لے ملے، بے آدھا بے زیر کاف بک، کاف وڈی کے بکے، چے زبر لمبی لے چلے، سین زبر کاف وڈی کے سکے، رے پیش کاف وڈی کے رکے، میم پیش جیم ہے وڈی ہے مجھے، میم پیش مو جیم ہے وڈی ہے مجھے، پے زبر پا اڑے ہے وا ہو پڑھ ہو، پے زبر اڑے پڑھ ہے وا ہو پڑھو، بے زبر رے بڑھ، پے زبر اڑے ہے وا ہو پڑھو، پے زبر اڑے پڑھ ہے وا ہو پڑھو، بے زبر رے بڑھ ہے وا ہو بڑھو، چے زبر رے چڑھ ہے وا ہو چڑھو، میم زیر لام لو ملو، کاف زیر رے گرد دال گرد، سین پیش نون وا نو سنو، گاف ہے سین وا سو گھسو، خے پیش دال الف دا خدا، سین زبر پہ سب، کاف چھوٹی کی، دال پیش عین الف آ دعا، سین پیش نون تے الف تا سنتا، ہے زبر وڈی ہے خدا سب کی دعا سنتا ہے، کاف زیر یہ الف یا کیا، کاف زیر یہ الف یا کیا، کاف زیر یہ الف یا کیا، عین زبر الف آ، تویں زیر فے تف عاطف، جیم زبر لام چے زبر لام الف لا چلا، گاف زیر یہ الف یا گیا کیا عاطف چلا گیا، پے زبر رے پر رے چھوٹی ری پری، الف پیش رے اڑ رے چھوٹی ری اڑی، پھے زبر لام چھوٹی لی پھلی، گاف زیر رے چھوٹی ری گری پھلی گری، دال زبر رے در رے چھوٹی ری دری، بے زیر چھ چھوٹی چھی بچھی دری بچھی، لام الف لا پے الف پا نون چھوٹی نی پانی، پے زیر لام الف لا پلا، المدہ جیم آج، پے زبر لام پھل آج پھل، خے پیش وا خو بے خوب، بے زیر کاف بڑی کے بکے، آج پھل خوب بکے، میم پیش جیم ہے وڈی ہے مجھے، جیم الف جا نون وڈی نے دال وا دو مجھے جانے دو، ہے زیر میم ہم، جیم پیش ہے کاف وڈی کے جھکے، نون زبر ہے نہ، رے پیش کاف وڈی کے رکے، ہم جھکے نہ رکے، خے پیش وا خو بے خوب، پے زبر اڑے پڑھ ہے وا ہو پڑھو، المدہ کا وڈی گے آگے،
بے زبر رے بڑھے ہو بڑھو آگے بڑھو ہے زبر رے ہر گاف زیر گز ہرگز نون ہے نہ ہے زے لما لو ہلو ہرگز نہ ہلو گاف زبر الف گا یعنی کہ انہوں نے آدھا لکھا ہے لامڑی لے گلے گاف زبر لامڑی لے گلے میم زے لما لو ملو گلے ملو